जो बचे हैं संग समेट लो। अस फरहत इश्तियाक सीजन 2 केस नंबर 8। शाम ढल रही थी जब वो लीजा के लिए अंगूठी खरीद लेने के बाद अपने फ्लैट वापस आया। वो रास्ते भर यही सोचता हुआ आया था कि उसे आमना को कॉल करनी चाहिए। उसे अपनी जिंदगी के इस इंतहाई अहम फैसले से अपनी माँ को आगाह करना चाहिए। वो कह नहीं पाई थी, मगर वो जानता था कि उसकी अम्मो जान उसकी जिंदगी को खुशियों से भरा और खुशगवार देखना चाहती हैं। वो जानता था कि वो दिल से चाहती हैं कि अब वो शादी कर ले। उसे माँ से बात करने से पहले ही पता था कि वो उसकी शादी के फैसले से बहुत खुश होंगी। वो घर के लैंडलाइन नंबर पर कॉल नहीं करता था। सिकंदर, कैसे हो बेटा? वो हमेशा की तरह फोन पर उसकी आवाज सुनते ही खुशी से सरशार हुई थी। मैं ठीक हूँ अम्मो जान, आपकी तबीयत कैसी है? मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है बेटा। पता है, आज मैं तुम्हें बहुत याद कर रही थी। और वो जानता था कि माँ सिर्फ आज नहीं बल्कि हर पल और हर घड़ी उसको याद किया करती हैं। वो जवाब में कुछ भी ना कह सका। एक पल उनके दरमियान खामोशी रही थी। अम्मो जान, मैंने आपको ये बताने के लिए फोन किया है कि मैं शादी कर रहा हूँ। उसकी संजीदगी से बताई उस बात के जवाब में आमना की खुशी बड़ी वालहाना और बेसाख्ता थी। वाकई तुम सच कह रहे हो सिकंदर? उन्हें जैसे मारे खुशी के यकीन नहीं आ रहा था। जी अम्मो जान, वो उनकी खुशी को महसूस कर रहा था। मैं बहुत खुश हूँ सिकंदर, तुम मेरी खुशी का अंदाजा नहीं लगा सकते। मुझे बताओ ना बेटा, कैसी है मेरी होने वाली बहू? उसे माँ की आवाज से अंदाजा हो रहा था कि वो मारे खुशी के रो पड़ी हैं। शायद उन्हें लगता था वो सारी जिंदगी यूं ही तन्हा गुजार देगा। अम्मोजान, उसका नाम लीजा है, मुझे रोमा में मिली थी। उसके पापा पाकिस्तानी और मम्मी इटालियन हैं। वो एक मशहूर आर्टिस्ट है, पेंटिंग्स बनाती है, लंदन के कॉलेज में आर्ट पढ़ाती भी है। वो उन्हें लीजा के बारे में बता रहा था। लीजा का नाम लेते हुए, उसका जिक्र करते हुए वो अपने अंदर खुशी और उमंग पैदा होती महसूस कर रहा था। देखने में कैसी है? मेरे बहुत हैंडसम बेटे के साथ जचेगी ना? वो जैसे रोते रोते हंसी थीं, हंसते हुए उससे पूछ रही थीं। वो भी जवाबन हंसा। वो बहुत खूबसूरत है अम्मो जान, मैं आपके मोबाइल पर उसकी तस्वीर सेंड करूंगा, आप देख लीजिएगा। बस तस्वीर सेंड करोगे, मुझे उससे मिलवाओगे नहीं? उन्होंने रंज और कर्ब में घिर कर सवाल किया था। उस सवाल में उनके आंसू और सिसकियां शामिल थीं। अम्मो जान, वो क्या कहे उसकी समझ में नहीं आ रहा था। सिकंदर, मैं अपनी होने वाली बहू को देखना चाहती हूँ। मैं तुम्हारी दुल्हन को देखना चाहती हूँ। मुझसे एक बार तो आकर मिल जाओ बेटा। मेरी बहू को तो मुझसे मिला दो। मैं तुम्हें उसके साथ खुश और मुस्कुराता देखना चाहती हूँ। कंप्यूटर मोबाइल पर नहीं, अपनी आंखों के सामने, अपने बेहद नजदीक। वो रोते हुए जैसे उससे इल्तिजा कर रही थीं। अम्मो जान, आप प्लीज इस तरह मत रोएं, आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। वो परेशान होकर बोला। वो माँ के दिल को कैसे तसल्ली दे? ऐसा क्या करे कि माँ मुस्कुरा दे, खुश हो जाए? तुम घर पर नहीं आना चाहते ना? मत आओ, मगर तुम कराची तो आओ। तुम कराची आकर जहाँ कहोगे, मैं खुद तुमसे और अपनी बहू से वहां आकर मिल लूंगी। मैं तुम दोनों को गले लगाकर प्यार करना चाहती हूँ, दुआएं देना चाहती हूँ। तुम्हें तुम्हारी होने वाली दुल्हन के साथ जी भर कर देखना चाहती हूँ। अम्मो जान, आप? वो माँ के आंसुओं से ऐसा बेबस सा हो रहा था कि साफ इनकार करने की जुर्रत खुद में नहीं पा रहा था। क्या तुम्हें भी मुझ पर रहम नहीं आता बेटा? मैंने 12 सालों से तुम्हें अपने सीने से नहीं लगाया। मैं तुम्हें जी भर कर देखने और प्यार करने को तरस रही हूँ। मेरी जान, एक बार तो आकर माँ से मिल लो बेटा। क्या मेरे मरने पर ही आओगे, मेरी जिंदगी में नहीं? वो बिलक बिलक कर यूं रो पड़ी थी जैसे तमाम हौसले और हिम्मत हार बैठी हों। खुदा न खास्ता अम्मो जान, प्लीज ऐसी बातें मत करें। ठीक है, जैसे आपकी खुशी, मैं वैसा ही करूंगा। मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ आपकी बहू को आपसे मिलवाने। उसका दिल माँ की आहों और आंसुओं से ऐसा बेचैन हुआ कि वो उनसे आने का वादा किए बगैर रह नहीं सका था। वाकई तुम सच कह रहे हो सिकंदर, मुझे बहला तो नहीं रहे? वो खुशी और बेयकीनी की मिली जुली कैफियत में बोली। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ अम्मो जान। मुस्कुराकर उन्हें यकीन दिलाते दिलाते वो एकदम ही रुका था।
वो एकदम ही संजीदा हुआ था, बेहद संजीदा। मगर मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है अम्मू जान, मैं आपसे मिलने कराची आऊंगा तो आप मुझे अपने घर आने के लिए मजबूर नहीं करेंगी। आपको इनकार करते हुए मुझे बहुत तकलीफ होगी अम्मू जान, मगर मैं वहां नहीं आ सकता। वो माँ के जज्बात के आगे हार मान गया था, मगर फिर भी वो उस घर में कदम नहीं रखना चाहता था। मुझे पता है बेटा, मैं ये बात जानती हूँ। मैं तुम्हें ऐसी किसी बात के लिए कभी मजबूर नहीं करूंगी जिससे तुम्हें तकलीफ पहुंचे। वो जानता था माँ उस पल उससे मिलने के लिए खुश होते होते कुछ याद आ जाने पर पल भर में उदास हो गई थी। जैसे चंद लम्हों के लिए भूली ये बात कि खुशियाँ उनके और उनके उस बहादुर बेटे के लिए नहीं हैं, उन्हें यकदम ही फिर याद आ गई थी। माँ से बहुत जल्द मिलने का वादा करके उसने फोन बंद किया। वो बहुत देर तक एक ही जगह एक ही जाविये से बैठा माँ को सोचता रहा था। उनके आंसू अपने दिल पर गिरते महसूस करता रहा था। कुछ देर के बाद जब वो अपने जज्बात पर काबू पा सका, तब उसे ये याद आया कि उसने माँ से पाकिस्तान उनके पास आने का वादा किया है, और उस वादे के साथ ही उसे लीजा का ख्याल आया। वो उससे पूछे बिना अम्मोजान से वादा कर बैठा था। फ्लोरेंस से लीजा को लंदन जाना है, उसकी छुट्टियां खत्म हो रही हैं, उसे अपना कॉलेज दोबारा ज्वाइन करना है। पता नहीं पाकिस्तान जाना उसके लिए मुमकिन हो भी सकेगा कि नहीं, वो भी इस सूरत में कि लीजा के अपने पापा के साथ खुशगवार ताल्लुकात नहीं हैं। वो पिछले 5 सालों से उनके बुलाने पर भी पाकिस्तान नहीं गई है, तो क्या अब उसके कहने पर वो वहां जाने के लिए राजी हो जाएगी? अगर लीजा ने उसके साथ पाकिस्तान चलने से इनकार कर दिया, फिर? वो अजीब सी उलझन और परेशानी में मुब्तला था, इसलिए बजाय फौरन ही उसे फोन करने के वो किचन में आ गया। वक्ती तौर पर उस परेशानी से खुद को बचाने के लिए वो अपने लिए खाना बनाने लगा था। उसे माँ से वादा करने से पहले लीजा से तो पूछ लेना चाहिए था। अब अगर उसने इनकार कर दिया तो वो अम्मू जान को क्या जवाब देगा? वो बेदिली से फ्रीजर में से फ्रोजन चिकन कबाबों का पैकेट निकाल रहा था। उसी वक्त उसके मोबाइल पर लीजा की कॉल आई थी। उसने मेज पर से फौरन मोबाइल उठाया। क्या कर रहे हो? उसने लीजा की खनकती हुई आवाज सुनी। खाना बना रहा हूँ अपने लिए, वो संजीदगी से बोला। क्या बना रहे हो? फिलहाल ग्रोसरी शॉप से खरीद कर लाया कबाबों का पैकेट खोल रहा हूँ, ब्रेड या रोल के साथ इन्हें खा लूंगा। वैसे मैं कुकिंग कर लेता हूँ, वो पैकेट खोलते हुए बोला। चलो ये अच्छा है, तुम कुकिंग कर लेते हो, बाद में हमें सहूलत रहेगी। वो अपने उसी हंसते मुस्कुराते मूड में थी। हाँ, बड़ी आसानी रहेगी, तुम पेंटिंग्स बनाती रहा करना और मैं ऑफिस से आकर तुम्हारे और अपने लिए डिनर तैयार कर लिया करूंगा। लीजा के लहजे का साथ देते हुए उसने गोया उसे शर्मिंदा करने की कोशिश की। अच्छा अच्छा, ज्यादा दिल मत जलाओ अपना, मैं बहुत अच्छी मशरकी बीवी बनूंगी तुम्हारी। नैनी बड़ा अच्छा नक्शा खींचती हैं पाकिस्तानी बीवियों का। मैं तुम्हारी फर्मा बरदार टाइप पाकिस्तानी बीवी बनूंगी, खूब खिदमत करूंगी तुम्हारी। वो सारी उलझन भुलाकर कहका लगाकर हंस पड़ा था। लीजा का अंदाज था ही इतना दिलचस्प सा। तुम यकीनन बहुत अच्छी बीवी साबित होगी, मुझे इस पर कोई शुबा नहीं। दुआ करो कि मैं तुम्हारे लिए वैसा साबित हो सकूं जैसा तुमने मुझे समझा है। काश मैं तुम्हें कभी मायूस ना करूं। हंसते हंसते वो एकदम ही संजीदा हुआ। उसके लहजे में उदासी थी, जैसे उसके दिल में ये खदशा हो कि वो बहैसियत शोहर लीजा की उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर पाएगा। खुदा के लिए सिकंदर, अब फिर वही फजूल बातें मत शुरू कर देना कि मैं अपने इस जज्बाती फैसले पर पछताऊंगी, और ये कि मुझे तुमसे शादी के फैसले पर एक बार फिर गौर फिक्र कर लेना चाहिए। लीजा ने जैसे बुरी तरह चिढ़कर बाकायदा उसकी मिन्नत की। वो जवाबन खामोश रहा। वो पैकेट खोलकर यूं ही मेज के सामने ही खड़ा था। लम्हे भर की खामोशी के बाद लीजा उससे पूछने लगी, तुमने क्या सोचा? हम शादी कब और कहाँ कर रहे हैं? लीजा, मेरी अम्मो जान। वो एक पल के लिए हिचकिचा कर चुप हुआ। लीजा की मोहब्बत का यकीन होने के बावजूद वो अपने अंदर घिरी मायूसियों के सबब फौरन नहीं बोल पाया था। न जाने ये कैसा एहसास उसके अंदर सरायत कर चुका था कि वो अनचाहा और अनवांटेड है। उसके लिए कोई भी कभी कुछ करने पर आमादा नहीं हो सकता, क्योंकि वो उस लायक ही नहीं है। वो बहुत बीमार रहती हैं, वो कैंसर पेशेंट रह चुकी हैं। गो उनकी बीमारी का इब्तदाई स्टेज पर ही इलाज किया जा चुका है, मगर वो अभी भी मेडिसिन पर रहती हैं। उनकी ख्वाहिश है मैं तुम्हें उनसे मिलवाने पाकिस्तान लेकर आऊं। वो इतनी बीमार रहती हैं लीजा, मैं उन्हें इनकार नहीं कर पाया। सिकंदर, तुम्हें क्या हो गया है? ये तुम किस अंदाज में मुझसे बात कर रहे हो? उसने लीजा की नाराजी भरी आवाज सुनी। तुम्हारी अपने पापा के साथ नाराजी है ना लीजा?
تم ان کی وجہ سے پاکستان نہیں جانا چاہتی، میں اس وجہ سے۔ اس کا وضاحتی جملہ لیزا نے فوراً قدرے خفگی سے کاٹ دیا۔ حد کرتے ہو تم سکندر، تمہاری امو جان اتنی بیمار ہیں، تمہیں ان سے ملنے ضرور جانا چاہیے۔ میری پاپا سے ناراضی ہے، مگر اتنی بھی نہیں کہ میں تمہاری امو جان کے بلانے پر پاکستان نہ جا سکوں۔ ہم پاکستان جا رہے ہیں سکندر۔ وہ لڑکی سر تا پا اس کی محبت میں ڈوبی ہوئی تھی۔ وہ اس کی محبت کے احساس میں گھرا خوشی سے سرشار سا کھڑا تھا۔ تھینکس لیزا، تم نے میری پریشانی دور کر دی۔ میں بھی تھوڑی دیر پہلے فون پر امو جان سے یہ وعدہ کر بیٹھا تھا کہ ان کی ہونے والی بہو کو ان سے ملوانے پاکستان لاؤں گا۔ فون رکھنے کے بعد مجھے تمہارا خیال آیا کہ پتہ نہیں تم پاکستان جانا چاہو گی بھی یا نہیں۔ سکندر، میں نے آج برداشت کر لیے ہیں تمہارے یہ فارمل جملے، آئندہ نہیں کروں گی۔ میں تمہاری کوئی کولیگ ہوں کیا جسے تم اس قدر پرتکلف تھینکس بولو گے؟ تم مجھے آج فون کر کے کہتے، لیزا کسی بھی طرح کل کی فلائٹ سے دوحہ آ جاؤ، پرسوں ہم نے کراچی جانا ہے۔ میں تم سے بغیر کچھ پوچھے چل پڑتی۔ تمہارے سپرد میں نے اپنی پوری زندگی کر دی ہے سکندر۔ وہ کچھ خفگی اور کچھ اپنائیت سے بولی۔ وہ بے ساختہ مسکرایا۔ وہ اس سے بہت پیار کرتی ہے، وہ جانتا تھا۔ وہ اس سے والہانہ محبت کرتی ہے، اس کے دل کو معلوم تھا۔ دعا کرو لیزا، میں تمہاری اس محبت کی قدر کر پاؤں۔ پتہ نہیں کیوں ایک ڈر سا ہے میرے اندر، کچھ برا ہو جانے کا۔ جب تک تمہیں سمجھا رہا تھا، اس رشتے کے لیے منع کر رہا تھا، تب تک خود کو بھی سمجھا لیا تھا کہ تم میرے لیے نہیں ہو، مگر اب تمہارے لیے میرا دل ضدی بچے کا سا ہو رہا ہے۔ اب مجھے میری زندگی میں لیزا محمود چاہیے ہی چاہیے، پھر چاہے میں شادی کے بعد اسے مایوس کروں، خفا کروں، یا وہ مجھ سے شادی کر کے پچھتائے، مگر اب وہ مجھے میری زندگی میں ہر حال میں چاہیے۔ وہ خود کو، اپنے دل، اپنی سوچوں، اپنے اندیشوں کو اس پر اس طرح عیاں کر رہا تھا جیسے خود اپنے آپ سے باتیں کر رہا ہو۔ تم مجھے خفا کرو گے نہ مایوس، تم مجھے بہت پیار کرو گے، میں جانتی ہوں۔ اچھا یہ بتاؤ تمہارا ڈنر تیار ہو گیا؟ لیزا کے پوچھنے پر اسے کبابوں کا دھیان آیا۔ نہیں، ابھی نہیں ہوا۔ وہ مائکرو ویو کی طرف آیا۔ بس پھر اب تم جلدی سے کھانا تیار کرو، سکون سے کھانا کھاؤ، مزیدار سی کافی پیو اور ریلیکس کرو۔ ہم کل صبح بات کر کے پاکستان جانے کا پروگرام فائنل کر لیں گے۔ کل صبح نہیں، آج رات۔ تم مجھ سے رات میں سونے سے پہلے بات کرنا پلیز۔ ٹھیک ہے، مگر ایک شرط پر۔ بولو۔ تم مجھے بیلا کہو، تم یہ کہتے ہو تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ لیزا کی مسکراتی آواز سن کر وہ بھی مسکرا دیا تھا۔ بیلا، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ دل خوش کر دیا آپ نے سینیور سکندر۔ میں نے جو مانگا آپ نے مجھے اس سے بھی بڑھ کر خوبصورت بات بول دی۔ وہ اپنے ہوٹل روم میں تھی اور اپنے پاپا کو فون ملا رہی تھی۔ سکندر سے بات کرنے کے بعد اب جب کہ یہ طے ہو چکا تھا کہ وہ دونوں پاکستان جا رہے ہیں تو اسے سب کچھ اپنے پاپا کو بھی بتانا تھا۔ اس نے واپس لندن جانے کا ارادہ ملتوی کر دیا تھا۔ کل اس کی ایگزیبیشن کا آخری دن تھا اور اس نے کل رات ہی واپس روما چلے جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ وہاں سے دوحہ اور پھر کراچی جانے کی تمام تیاری ہو جانے کے بعد اس کو پہلی فلائٹ سے سکندر کے پاس دوحہ چلے جانا تھا۔ لندن تو ویسے بھی اس کو اب سب کچھ وائنڈ اپ کرنے ہی جانا تھا۔ ظاہر ہے اپنی جاب اس کو صحیح طریقے سے نوٹس پیریڈ پورا کرنے کے بعد چھوڑنی تھی اور لندن میں اپنے فلیٹ اور دیگر تمام معاملات کو نمٹانا تھا۔ اپنے دوستوں اور کولیگ سے اچھی طرح مل کر انہیں الوداع کہنا تھا اور اس سب میں اسے کچھ وقت تو لگنا ہی تھا۔ ابھی وہ سکندر کے ساتھ پاکستان ہو آئے پھر لندن چلی جائے گی۔ فی الحال اس نے لندن اپنے کالج کے ڈین کو فون کر کے اپنی چھٹیاں بڑھوا لی تھیں۔ ساتھ ہی ساتھ اس نے ان کے کان میں یہ بات بھی ڈال دی تھی کہ وہ شادی کر رہی ہے اور جب واپس کالج جوائن کرے گی تو اس دفعے کے ساتھ اپنا نوٹس پیریڈ پورا کرنے کے لیے ہی کرے گی۔ اس کے ذہن میں مسلسل سکندر کی باتیں گونج رہی تھیں، اس کا دکھ بھرا لہجہ گونج رہا تھا۔ آخر کتنا مایوس کیا تھا اسے لوگوں اور رشتوں نے جو وہ رشتوں سے اس قدر ڈرتا تھا۔ وہ اس کے ساتھ رشتہ جوڑنا چاہتا تھا مگر وہ اس طرح سے ڈرا ہوا تھا جیسے اسے خوف ہو کہ جس طرح باقی تمام لوگوں اور رشتوں نے اسے دکھ دیے تھے، دھوکہ دیا تھا، ایسے ہی وہ بھی کرے گی۔ محمود خالد کی کال مل گئی تھی۔ اس نے سکندر سے دھیان ہٹا کر اپنے پاپا پر دھیان مرکوز کیا۔ وہ اس کی کال ریسیو کر چکے تھے۔ میں ابھی تم ہی کو یاد کر رہا تھا بیٹا، سوچ رہا تھا تمہیں فون کروں۔ آج مریم آئی تھی، اس نے مجھے بتایا تمہاری شادی کے فیصلے کے بارے میں۔
ان کے لہجے میں اس بات کی ذرا سی بھی ناراضی یا خفگی شامل نہیں تھی کہ اس نے اپنی زندگی کا اتنا اہم فیصلہ ان کے مشورے کے بغیر کیسے کر لیا۔ ان کے لہجے میں ایک فکر شامل تھی مگر ناراضی ہرگز نہیں تھی۔ میں نے آپ کو یہی بتانے کے لیے فون کیا ہے پاپا۔ جو بھی تھا وہ اس کے باپ تھے۔ اسے دل میں تھوڑی سی شرمندگی محسوس ہوئی۔ جو انہوں نے کیا وہ ان کا فعل تھا، جو وہ کر رہی ہے وہ اس کا ظرف ہے۔ وہ کون ہے کلثوم؟ مجھے کچھ بتاؤ اس کے بارے میں۔ کیا وہ اس سے یہ سننا چاہ رہے تھے کہ وہ پاکستانی آدمی سے شادی کر رہی ہے یا نہیں؟ یا حقیقت میں اس کی فکر اور محبت میں یہ سوال کیا تھا؟ وہ لائر ہے پاپا، دوحہ میں رہتا ہے، ایک ملٹی نیشنل میں لیگل ایڈوائزر ہے۔ سکندر کے مسلمان اور پاکستانی ہونے کا بتائے بغیر اس نے انہیں بتایا۔ عادت کا کیسا ہے؟ میری حساس اور نازک بیٹی کا خیال تو رکھے گا نا؟ انہوں نے محبت بھرے لہجے میں پوچھا۔ میں اس کے ساتھ پاکستان آ رہی ہوں پاپا، آپ اس سے خود مل لیجئے گا۔ وہ سنجیدگی سے اور بہت رسمی سے انداز میں بولی، مگر جواب میں ان کی خوشی والہانہ، بے ساختہ اور بہت سچی تھی۔ تم پاکستان آ رہی ہو کلثوم؟ وہ اسے کلثوم کہتے تھے، یہ ان کی ضد تھی۔ جو نام انہوں نے اس کا رکھا، چاہے وہ اسے قبول نہیں کرتی، مگر وہ اسے اس سے پکاریں گے۔ سیم کے ساتھ انہوں نے ہر معاملے میں زبردستی کی تھی۔ اس کے پسندیدہ نام سمانتا کی بجائے ہر جگہ اس کا نام مریم لکھوایا تھا، مگر اس پر وہ اپنی مرضی مسلط نہیں کر پائے تھے تو زبانی اسے کلثوم پکار کر لیزا نام سے نفرت کا اظہار کیا کرتے تھے۔ سکندر کا تعلق پاکستان سے تھا تو کیا ہوا؟ وہ یہ شادی کر تو اپنی مرضی سے رہی ہے۔ اس نے سیم کی طرح پاپا کو یہ حق تو نہیں دیا کہ وہ اس کی زندگی کے تمام فیصلے خود کرتے پھریں۔ وہ تلخی سے سوچ رہی تھی۔ جی میں پاکستان آ رہی ہوں پاپا۔ سکندر کے پیرنٹس کراچی میں رہتے ہیں اور وہ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، اس لیے میں سکندر کے ساتھ شاید اگلے ہفتے تک کراچی آ جاؤں۔ اس کے اندر تلخی ابھری تو اس نے فوراً ہی باپ کو یہ جواب دیا۔ گویا در پردہ انہیں یہ بتانا چاہا کہ وہ سکندر کو ان سے ملوانے پاکستان نہیں لا رہی، بلکہ سکندر کی فیملی سے ملنے اس کی خاطر پاکستان آ رہی ہے۔ مگر محمود خالد نے جیسے اس سے کبھی بھی خفا نہ ہونے کی قسم کھا رکھی تھی۔ وہ بجائے اس کی بات محسوس کرنے کے، برا ماننے کے، بہت شوق اور خوشی سے پوچھنے لگے، سکندر نام ہے اس کا؟ جی۔ وہ ان کے لہجے میں شامل محبت پہ پل بھر کے لیے شرمندہ ہو کر بالکل چپ ہو گئی تھی۔ انہوں نے سکندر کا نام بے حد محبت سے لیا تھا، جیسے جو ان کی بیٹی کو اچھا لگا تھا انہیں وہ ملے بغیر ہی اچھا لگ گیا تھا۔ اب یہ ایک ہفتہ کیسے گزرے گا بیٹا؟ میں تو آج ہی سے دن کیا گھنٹے گننا شروع کر دوں گا تم سے اور سکندر سے ملنے کے لیے۔ ان کا لہجہ باپ کی شفقت اور محبت سے لبریز تھا۔ وہ جواب میں خاموش رہی تھی۔ کیا وہ سکندر کے پاکستانی اور مسلمان ہونے پر خوش ہو رہے تھے یا اس لیے خوش تھے کہ وہ خوش تھی؟ تم سے ایک بات کہوں کلثوم؟ وہ کچھ کہتے کہتے ہچکچا کر چپ ہوئے۔ جی پاپا۔ مجھے پتا ہے بیٹا، تم میں اور مریم میں بہت پیار ہے۔ تم کراچی آ کر غالباً اس کے پاس رکنا چاہو گی۔ میں تمہیں مجبور نہیں کر رہا، مگر میرا مشورہ ہے تم یہاں آ کر میرے پاس رکو۔ باپ کا گھر ہوتے ہوئے تم بہن بہنوئی کے پاس ٹھہرو گی تو تمہارے ہونے والے سسرالی کیا سوچیں گے؟ ان کا لہجہ التجائیہ سا تھا، جیسے وہ شدت سے چاہتے تھے کہ وہ سیم کے پاس نہیں، ان کے پاس ٹھہرے، مگر اس کی ضد سے ڈر کر نرمی سے اپنی اس خواہش کا اظہار کر رہے تھے۔ وہ باپ کے التجائیہ لہجے پر شرمسار سی ہوئی تھی۔ ابھی تک اس نے یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ وہ کراچی جا کر کہاں ٹھہرے گی، یا شاید اندر ہی اندر یہ طے تھا کہ اسے سیم کے پاس ٹھہرنا ہے، اس لیے کچھ سوچنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی تھی۔ لیکن اگر اس کے پاپا کی یہ خواہش ہے کہ وہ ان کے پاس ٹھہرے تو ٹھیک ہے۔ سکندر بھی تو اپنے گھر والوں سے ناراضی کے باوجود اپنی ماں سے ملنے جا رہا ہے، تو کیا وہ چند دن کے لیے باپ کا دل خوش کرنے کو ان کے پاس نہیں رک سکتی؟ آگے کون سا ان کے پاس اسے کراچی میں رہنا ہے، چند دن گزار کر تو وہ اور سکندر واپس آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے پاپا، وہ آہستگی سے بولی۔ جیتی رہو جانے پاپا، دل خوش کر دیا تم نے اپنے آنے کا بتا کر، بس اب جلدی سے آ جاؤ، میں تمہاری اور سکندر کی راہ دیکھ رہا ہوں۔ ان کا لہجہ محبت اور چاہت سے بھرپور تو تھا ہی، مگر نہ جانے کیوں اسے روندا ہوا سا بھی لگا۔ کیا اس کے پاپا رو رہے تھے؟ نہیں، مرد تو نہیں رویا کرتے۔ اور اس کے پاپا تو ایک انتہائی سخت، سرد مزاج
और गैर जज्बाती से आदमी हैं, वो भला क्यों रोएंगे। उन्हें खुदा हाफिज कहकर उसने फोन बंद कर दिया था। वो बेड पर बिल्कुल चुपचाप और गुमसुम सी लेटी थी। उसके कानों में बाप का रूंधा लहजा अभी भी गूंज रहा था। मज़ीद वीडियोस और अपडेट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी हिट करें।